जन्नत इनाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वालों का, जहन्नम सजा है ला इलाहा इल्लल्लाह के इनकार करने वालों का। तो पूरी कायनात के जितने मसाइल हैं सारे सिमट के आते हैं, अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, मसला सिर्फ एक ही आया है और वो मसला ये है कि इलाह सिर्फ एक है। पूरा कुरान देखो, जहां पर भी उलूहियत का मसला आएगा वहां पर दो उन्वान आपको मिलेंगे हर सूरत में। पूरा कुरान देख लो अव्वल से लेकर आखिर तक, जहां अल्लाह करीम अपनी उलूहियत को साबित फरमाएंगे वहां दो दलीलें होंगी। तरतीब बदल सकती है लेकिन दलीलें दो अखज होंगी। एक दलील सब कुछ करने वाला अल्लाह, दूसरी दलील सब कुछ जानने वाला अल्लाह। जे अब नतीजा निकलेगा जब सब कुछ जानने वाला भी अल्लाह, सब कुछ करने वाला भी अल्लाह, तो पता चल गया इलाह भी सिर्फ अल्लाह। ये कुरान अंदाज रखेगा, पूरा कुरान मुताला करते रहे और इस बात को ज़हन में रख लें, जहां कुरान बयान करेगा उलूहियत रब्बानी को, अल्लाह ताला की उलूहियत को कुरान दावत फिक्र देगा। लोगों, इस कायनात में मुतसर्रिफ, मुख्तार, सब कुछ करने वाला, कारसाज, बादशाह, हाकिम सिर्फ अल्लाह है। साथ ही कुरान बयान करेगा सब कुछ जानने वाला, जर्रा जर्रा कायनात का जानने वाला, ये सिर्फ अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। जब ये दो मजमून दलाइल पूरे हो चुके होंगे, कुरान नतीजा निकालेगा। जब ये साबित हो गया सब कुछ जानने वाला अल्लाह, सब कुछ करने वाला अल्लाह, तो ये बात माननी पड़ेगी कि इलाह भी सिर्फ अल्लाह है। एक अंदाज। दूसरा अंदाज कुरान पाक का, अल्लाह फरमाएंगे मेरे सिवा कोई इलाह नहीं। दलील वो मुख्तार नहीं, दलील वो सब कुछ जानते नहीं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बाप को मसला समझा रहे हैं, सिर्फ इशारात करने हैं, वक्त बड़ा ही थोड़ा है, इशारे सुनते जाओ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मसला इलाह समझा रहे हैं, कहते क्या है, या अबाते लेमा ताबुदो माला यस्मा, ए मेरे अब्बा जान ऐसों की क्यों इबादत करता है, माला यस्माओ जो तेरी पुकारों को सुनते नहीं, वला युबसिरो तेरे हालात को जानते नहीं, वला युगनी अनका शैया और तेरी बिगड़ी बना सकते नहीं, ला युगनी अनका शैया तेरी कोई बिगड़ी बना सकते नहीं। तो ऐसों को माबूद क्यों बनाया है, माला यस्मा जो सुनता नहीं, वला युबसिर जो देखता नहीं, वला युगनी अनका शैया और जरा भी तेरी बिगड़ी बना सकता नहीं। हजरत इब्राहीम जमीर को झंझोड़ रहे हैं कि मेरे अब्बा जी माबूद किसको बनाया है, माबूद तो वो होता है जो असमी हो, माबूद वो होता है जो हर वक्त सुनता है, हर एक की सुनता है और हर जगह से सुनता है, दूर हो नजदीक हो, पर्दे हूं पर्दे ना हूं, पूरी कायनात के जरे जरा से कोई आहिस्ता पुकारे तब भी सुने, कोई दिल में पुकारे तब भी सुने, हर एक की बोली समझने वाला, हर एक की आवाजें सुनने वाला, लैसा कमिस्लिही शैउन वहुवा समीउल बसीर, फरमाया हर एक को देखने वाला, हर एक को सुनने वाला इलाह की तो ये शान है। और जिनको तुम पूजते हो ला यस्माओ, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जद्दुल अंबिया है ना, कि नहीं मानते? अच्छा, और अल्लाह ने फरमाया इत्तबे मिल्लत इब्राहीमा हनीफा, इमामुल अंबिया को फरमाया मेरे पैगंबर इत्तबे मिल्लत इब्राहीमा हनीफा। यहां इश्काल तो बड़े हैं,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو متبوع مطلق ہیں، تو اتبع ملت ابراہیم حنیفہ کیوں کہا گیا؟ تو چلو اتنی بات سمجھ لیں کہ ملت ابراہیمی یہ متن ہے اور شریعت محمدیہ اس کی شرح ہے۔ ملت ابراہیمی وہ متن ہے، کتابیں دیکھتے ہیں نا، ایک ہوتا ہے متن اور نیچے اس کے ہوتے ہیں حواشی اور شروحات۔ ملت ابراہیم یہ اصل متن ہے اور ملت اور شریعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس متن کی یہ شرح ہے۔ اب ذرا متن دیکھو، متن کا مسئلہ الہ دیکھو، وہاں پر کیا ہے؟ لیما تعبدو، کیوں عبادت کرتا ہے، کیوں نظر و نیاز دیتا ہے، کیوں ان کو مشکل کشا حاجت روا سمجھ کے پکارتا ہے؟ مالا یسمع، جو سنتے نہیں، ولا یبصر، جو حالات کو دیکھتے نہیں، ولا یغنی عنک شیئا، جو بگڑی بنا سکتے نہیں، یہ متن ہے۔ اب آئی شرح نے کیا کہا؟ سورہ فاطر شریعت محمدی کی شرح وہ فرماتی ہے یولج اللیل فی النہار وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ سَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، فرمایا کائنات کے لوگوں، یولج اللیل فی النہار، رات کے نظام پر تصرف اللہ کا، دن کے نظام پر تصرف اللہ کا، سخر الشمس والقمر، سورج کے نظام پر تصرف اللہ کا، چاند کے نظام پر تصرف اللہ کا۔ جب وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں نظام عالم ہے، رات کا نظام ہو، دن کا نظام ہو، شمسی نظام ہو، قمری نظام ہو، جمیع عالم پر جس کا تصرف ہے، فرمایا ذالکم اللہ ربکم، یہی ہے تمہارا مشکل کشا، حاجت روا، رب اور داتا۔ ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، علماء جانتے ہیں لام اختصاص کا، لہو کی تقدیم حسر کے لیے، الملک بمعنی التصرف، فرمایا لہ الملک، پوری کائنات کا راج صرف اسی کا خاصہ ہے، مخلوق میں سے کوئی بھی اس کے اس راج میں شریک نہیں ہے۔ آگے فرمایا یہ مسئلہ الہ چل رہا ہے، والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ اب فرمایا والذین تدعون من دونہ، اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہو، ما یملکون من قطمیر، وہ کھجور کی گٹھلی کے پردے کے بھی مالک نہیں۔ تو فرمایا ملت کیا کہہ رہی تھی، متن کیا کہہ رہا تھا؟ ما لا یسمع ولا یبصر، اب اس کی آ رہی شرح، وہاں تھا لا یغنی عنک شیئا، یہاں پر آ گیا ما یملکون من قطمیر، وہ کھجور کی گٹھلی کے پردے کے مالک بھی نہیں۔ یہ لا یغنی عنک شیئا کی تفسیر ہے، ما یملکون من قطمیر۔ وہاں پر تھا ما لا یسمع، یہاں پر فرمایا ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم ان کو پکارو وہ تمہاری پکاریں سن نہیں سکتے۔ ولو سمعوا، حضرت شاہ جی کا معنی ہے ولو سمعوا، اگر تھوڑا کوڑ من بھی لما، یہ لو کان فیہما آلہا، جہاں لو آئے وہاں وقوع نہیں ہوتا۔ لو سمعوا، اگر تمہارا جھوٹ تسلیم کر بھی لیں، چلو جی دوروں نہیں تے نیڑوں سن دیں، قریب سے سنتے ہیں، مان بھی لیں، اللہ فرماتے ہیں مستجابو، وہ تمہاری حاجت روائی کر سکتے نہیں، مشکل کشائی کر سکتے نہیں۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور دن قیامت کے، یکفرون بعشقکم، ہاں کیسے ہے؟ کیونکہ آپ کے مفتی کہتے ہیں نا یہ شرک نہیں ہے۔ میں حیران ہوں ان مفتیوں کی علمی جہالت پر۔ یکفرون بے، سارے کیوں نہیں بولتے؟ یہ لفظ تو قرآن کا ہے، بے شرک کم، یکفرون بے شرک، یہ شرک کیا تھا؟
वल्लज़ीन तदऊना, अल्लाह के सिवा जो पुकार रहे हैं, दाता जे मेरी मदद कर, अल मदद या अली, वल्लज़ीन तदऊना मिन दूनिही, अल मदद या रसूल अल्लाह, वल्लज़ीन तदऊना मिन दूनिही, अल्लाह के किसी वली को हाजत रवा समझ के पुकारने वाला, मुश्किल कुशा समझ के पुकारने वाला, लाहौर वाले अली हजवेरी को दाता समझ के, मुश्किल कुशा समझ के, हाजत रवा समझ के, बिगड़ी बनाने वाला समझ के जब कहते हैं मेरी मदद कर, फला मेरी मदद कर, अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीन तदऊना मिन दूनिही, जिनको खुदा के सिवा पुकारते हो, ला यस्माउ दुआकुम, और मा यमलिकूना मिन कितमीर, एक रत्ती दे मालिक भी नहीं, मा यमलिकूना मिन कितमीर, कख दे मालिक भी नहीं, मा यमलिकूना मिन कितमीर, खजूर वाली गुठली के पर्दे के भी मालिक नहीं। अगर तुम उनको पुकारो वो पुकारे, सुन सकते नहीं, जब नहीं सुन सकते पता चला ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इलाहा नहीं है। ये अंदाज है कुरान पाक का। तो मैं तो सिर्फ इशारा कर रहा था कि कुरान जहां अल्लाह ताला की उलूहियत का बयान करेगा, दो उन्वान आपको जरूर मिलेंगे पूरे कुरान में, पूरी सराहत के साथ, या इशारातन या मुख्तलिफ अंदाजों में। जब दो मजमूनों की तकमील होगी कि सब कुछ जानने वाला भी अल्लाह और सब कुछ करने वाला भी अल्लाह, तो फिर मसला पाए तकमील पहुंचेगा ला इलाहा इल्लल्लाह। अब आपको सिर्फ चंद बातों से आगाह करने के लिए चंद बातें सुन लो। ये जो फिरका बरेलविया है पाकिस्तान में, हमारे जो लोग होते हैं बड़े सादे किस्म के होते हैं, इन्होंने समझा हुआ है कि बरेलवियों के साथ हमारा इख्तिलाफ चंद चीजों में है। एक, वो हरी पगड़ी बांधते हैं और हम सफेद पगड़ी बांध लेते हैं। एक इख्तिलाफी मसला इन्होंने ये समझा है कि वो हरी पगड़ी बांधते हैं और हम सफेद या टोपी। ये दूसरा कि बरेलवियों के मौलवी वो काफी मोटे ताजे होते हैं और हमारे मौलवी कमजोर कमजोर होते हैं। दूसरा ये इख्तिलाफ है। आम लोग ये समझते हैं और कहते कि बादशाह छोड़ो, फिरका वारियत है, कलमा गो है ना, कलमा पढ़ते हैं ना, इसलिए उनको ना छेड़ो। आप जरा आज इस मजलिस में सुनो हमारा इख्तिलाफ क्या है। याद रखो ये हरी पगड़ियों का इख्तिलाफ नहीं।